अस्सलाम वालेकुम। मैं शमशेर नजूमी। तो दोस्तों, ये महीना कैसा रहेगा, बात करते हैं बुर्ज जोज़ा की। और अगर आप चाहते हैं कि ये हर महीने की वीडियो हमारे पास पहुंच सके तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, बुर्ज जोज़ा जो है इसका स्यारा अतारद है। बुर्ज जोज़ा इसका स्यारा अतारद है, जिसे मरकरी भी कहते हैं। और स्यारा मरकरी यानी स्यारा अतारद बुर्ज जोज़ा और बुर्ज सुंबला दोनों घरों का मालक होता है। तो इस वक्त स्यारा अतारद अपने दूसरे घर बुर्ज सुंबला में चल रहा है, जो कि अच्छा घर माना जाता है। अतारद को इस घर में जाकर शर्फ हासिल होता है, ताकतवर हो जाता है। तो इसका मतलब ये है कि अगर कोई आपका मसला ज़मीन प्लाट के मतलका या कोई गाड़ी या कोई घर के मतलका चल रहा है तो वो मामला आपका बेहतर होता नज़र आ रहा है। ये जो हम बात कर रहे हैं, ये बात अक्टूबर के महीने 2023 की कर रहे हैं। और इसी तरह अब हम बात करते हैं स्यारा ज़ोहल की। स्यारा ज़ोहल जो है ये आपकी कुंडली के 10वें घर में हरकत कर रहा है। और 10वां घर बंदे के रोज़गार का होता है, बंदे की गवर्नमेंट का होता है, बंदे की इज्जत और शोहरत का होता है। स्यारा ज़ोहल कुंडली के 9वें घर का और कुंडली के 8वें घर का मालक होकर कुंडली के 10वें घर में हरकत कर रहा है। तो जब ये कुंडली के 10वें घर में हरकत कर रहा है तो इसके आगे लफ्ज़ आर लिखा हुआ है, यानी ये स्यारा रज्जत में चल रहा है। रज्जत से मराद है कि ये स्यारा उल्ट चल रहा है। और ये पूरा महीना अक्टूबर का उल्ट ही चलता रहेगा। जब कोई स्यारा उल्ट हो जाता है तो उसके असरात जो होते हैं वो मनहूस हो जाते हैं, अच्छे नहीं रहते। तो ये स्यारा आपको ज़हनी परेशानी देगा, आपको काम और आपकी ज़िंदगी के दीगर पहलुओं में मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। ताजरों को नुकसान दे सकता है। अगर आप ज़राअत से मतलका कोई काम करते हैं तो ज़राअत से मतलका भी बहुत ज़्यादा देखभाल करने की ज़रूरत होगी। आप में से कुछ काम या अपने कारोबारी जगह या पेशे को तब्दील करने के बारे में भी सोच सकते हैं। और इससे हटकर जो गवर्नमेंट से मतलका बंदे हैं उनसे बचने की ज़रूरत है। जैसे कोई गवर्नमेंट से मतलका जैसे कोई अफसर वगैरह हो। और इससे हटकर जो लोग मुलाजमत करते हैं या गवर्नमेंट के किसी शोबे में हैं तो उनको भी बहुत ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। इसी तरह जब स्यारा ज़ोहल सीधा हो जाएगा तो फिर आपके कारोबार में कुछ बेहतरी हो सकती है। स्यारा ज़ोहल जो है ये कुंडली के 10वें घर में ये आपको रेत, बजरी, सीमेंट, तेल, चमड़ा या फिर ज़मीन प्लाट, कोई माल मवेशी ऐसे काम में दिलचस्पी बढ़ाएगा, या ऐसे काम अगर आप करेंगे तो उससे आपको फ़ायदा मिल सकता है। और फिल वक्त अभी आपको कुछ एहतियात से काम लेना चाहिए, क्योंकि कुंडली के 10वें घर में ज़ोहल उल्ट चल रहा है।
तो इससे हटकर फिर हम बात करते हैं सियारे मुश्तरी की। सियारा मुश्तरी जो है ये कुंडली के 7वें घर का मालक है और 10वें घर का भी मालक है, और इन दोनों घरों का मालक होकर कुंडली के 12वें घर में जाकर बैठा हुआ है। तो 12वां घर जो होता है ये मेरे दोस्तों खर्च से तल्लक रखता है। 12वां घर हस्पताल से तल्लक रखता है, जेल खाना जात से, ब्याह शादी के ऊपर रुपया खर्च हो जाना, पाबंदियां लाचारियों से तल्लक रखता है। तो सियारा मुश्तरी 7वें घर का भी मालक है और 10वां घर काम का इसका भी मालक है, जो कि आपको काम करने के लिए बरूने मुल्क जाना पड़ सकता है या बरूने मुल्क की किसी कंपनी के बारे में आप सोच सकते हैं। अगर आप काम के लिए बरूने मुल्क जाना चाहते हैं तो ये वक्त अच्छा है, आप बरूने मुल्क जाएं तो आपकी बेहतरी हो सकती है। और इससे हटकर आपका खर्च जो है, क्योंकि ये खर्च का घर भी है और सियारा साध है, अच्छा है, यानी अच्छे का काम होता है बढ़ाना, तो ये आपके खर्च को जो है ये बढ़ाएगा। ये पूरा महीना जब तक मुश्तरी यहाँ रहेगा तो उस वक्त तक आपका खर्च आपके कंट्रोल से बाहर होता जाएगा। वो जो खर्च हो सकता है वो कारोबारी मामलात की वजह से हो सकता है, शराकतदारी या बीवी की वजह से हो सकता है, या फिर बरूने मुल्क हस्पताल जेल खाना जात के ऊपर हो सकता है। तो अपने खर्च को हर तरह से कंट्रोल करने की कोशिश करें। और इसी तरह सियारा मरीख है जो कि कुंडली के 5वें घर में हरकत कर रहा है। सियारा मरीख जो है ये कुंडली के 6ठे घर का और कुंडली के 11वें घर का मालक होकर कुंडली के 5वें घर में हरकत कर रहा है। और सियारा मरीख जो है ये तकरीबन 23 डिग्री पर चल रहा है आज, और उसके नीचे केतु है। केतु हमेशा उल्ट चलता है, तो जिसका मतलब ये है कि केतु मरीख की तरफ बढ़ रहा है और मरीख केतु की तरफ बढ़ रहा है। और जब केतु या मरीख के दरमियान में इकट्ठे होने में 5 डिग्री का फासला रह जाता है तो उस वक्त कोई भी सियारा अगर केतु के साथ होता है तो उसको ग्रहण लग जाता है। यानी मतलब ये हुआ कि सियारा मरीख जो है ये अगले दिनों में इसको चंद दिनों में ग्रहण लग जाएगा, और जब ग्रहण लग जाता है तो वो सियारा अंधेरे में चला जाता है, वो सियारा मनहूस हो जाता है। तो जब ये मनहूस होगा तो फिर आपके 6ठे घर को और आपके 11वें घर को भी साथ में मनहूस कर देगा। 11वां घर जो है ये आपकी उम्मीदों ख्वाहिशों से तल्लक रखता है, बड़े बहन भाइयों से तल्लक रखता है। जो आप काम करते हैं उसका रिजल्ट क्या मिलेगा ये भी 11वें घर से देखा जाता है। तो ये हुआ कि 11वें घर का जब मालक मनहूस हो जाएगा तो फिर आपकी उम्मीदें ख्वाहिशें दम तोड़ सकती हैं, आपके बड़े बहन भाइयों के साथ मामलात ख़राब हो सकते हैं, या बड़ा बहन भाई जो है उनकी सेहत का कोई मसला हो सकता है। इस वक्त में यानी चंद दिनों में आपके दोस्त जो हैं वो आपको धोखा दे सकते हैं, और इससे हटकर आपकी सेहत वगैरह ख़राब हो सकती है, कर्ज वगैरह या इसी तरह से कोई मखालफत वगैरह बढ़ सकती है, या यहाँ आप काम कर रहे हैं उस काम की जगह पर भी आपके साथ मखालफत हो सकती है। और इसी तरह सियारा मरीख पहले तो केतु के साथ जुड़ेगा और उसको ग्रहण लग जाएगा। तो सियारा मरीख जो है ये 13 अक्टूबर को निकल के कुंडली के 6ठे घर में चला जाएगा। तो 6ठा घर जो होता है, 8वां घर होता है या 12वां घर होता है, ये अच्छे नहीं माने जाते। तो इसका मतलब ये हुआ कि 6ठे घर में जाकर, हालांकि मरीख अपने घर में होगा
مگر اس کے باوجود بھی کوئی اچھا رزلٹ نہیں دے گا، جس کی وجہ سے آپ کے دوست، آپ کا لاب، آپ کے بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ مخالفت وغیرہ ہو سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ 3 سیارے کنڈلی کے 5ویں گھر میں حرکت کر رہے ہیں، تو 5واں گھر بندے کی اولاد سے تعلق رکھتا ہے، بندے کے محبوب سے تعلق رکھتا ہے، اضافی روپیے سے، تعلیم سے تعلق رکھتا ہے۔ تو یہاں 3 سیارے منحوس بیٹھے ہوئے ہیں۔ شمس بھی اس خانے میں برج میزان میں منحوس ہو جاتا ہے، مریخ بھی اور کیتو بھی۔ تو یہ جو مہینہ چل رہا ہے، اس مہینے میں خاص کر کے آپ کو آپ کی اولاد کے ساتھ معاملات خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں، یا اولاد کی وجہ سے کسی نہ کسی پریشانی میں آپ آ سکتے ہیں۔ اور اس سے ہٹ کر اگر آپ تعلیم کے میدان میں ہیں تو تعلیمی معاملات میں بھی آپ کو کافی جدوجہد اور محنت کرنے کے بعد بھی آپ کو اس کا پورا رزلٹ نہیں ملے گا۔ اگر آپ محبت کے معاملات میں ہیں تو یہ جو مہینہ چل رہا ہے یا پچھلے دنوں میں آپ کے محبوب کے ساتھ معاملات میں کچھ خرابی ضرور نظر آتی ہے۔ اور اس سے ہٹ کر یہ مہینہ تقریباً ایسا ہی گزرے گا کہ آپ کو اپنے محبوب، تعلیم، میدہ یا پھر اولاد سے متعلقہ ہر معاملے کو مزید غور سے دیکھنا ہوگا، اور اس میں کوئی بھی خلل نہ پڑے، اس کے اوپر آپ کو نظر ڈالنی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ کنڈلی کے تیسرے گھر کا مالک، تیسرا گھر جو ہوتا ہے یہ بندے کے چھوٹے بہن بھائی، رشتہ دار، ہمسائے، چھوٹے چھوٹے سفر، محنت مزدوری یا پھر جدوجہد سے ہوتا ہے۔ اور تیسرا جو گھر ہے اس کا سیارہ شمس ہے، یہ برج اسد ہے۔ سیارہ شمس کنڈلی کے 5ویں گھر میں حرکت کر رہا ہے، جو کہ برج میزان میں جا کر شمس نیچ کا ہو جاتا ہے۔ تو جو شمس ہے یہ 20 تاریخ تک اکتوبر کی اس گھر میں ہی رہے گا، اور 20 تاریخ تک یہ آپ کے عزیز رشتہ دار یا چھوٹے چھوٹے سفروں میں، اولاد کے معاملات میں آپ کو پریشانی ضرور دے سکتا ہے۔ اور اسی طرح 20 تاریخ کے بعد شمس جو ہے یہ کنڈلی کے 6ٹھے گھر میں چلا جائے گا، اور 6ٹھا گھر بھی جیسے پہلے میں نے بتایا کہ یہ اچھا نہیں ہوتا، تو 6ٹھے گھر میں یہ آخری 30 اکتوبر تک رہے گا۔ اور اسی طرح ہم بات کرتے ہیں وینس کی، سیارہ زہرہ جو ہے۔ سیارہ زہرہ جو ہے یہ کنڈلی کے 5ویں گھر کا اور کنڈلی کے 12ویں گھر کا مالک ہے، جو کہ کنڈلی کے تیسرے گھر میں برج اسد میں حرکت کر رہا ہے۔ تو برج اسد جو ہے یہ سیارے شمس کا گھر ہے۔ سیارہ شمس اور وینس یہ دونوں آپس میں مخالفت رکھتے ہیں، تو جس کا مطلب یہ ہوا کہ سیارہ وینس اپنے دشمن کے گھر میں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ سیارہ وینس آپ کے رشتہ داروں میں کوئی پرابلم دے سکتا ہے، یا پھر نزدیکی کسی نہ کسی رشتہ دار یا پھر کوئی پڑوسی یا کسی ایسے معاملات میں محبت کا عنصر جو ہے یہ بھی آ سکتا ہے۔ اگر کسی کے ساتھ رشتہ دار یا کسی قریبی کے ساتھ کوئی محبت والے معاملات آپ کے یہ شروع ہوئے ہیں یا چل رہے ہیں، تو اس سے گریز کرنا ہی بہتر ہے، کیونکہ یہ سیارہ مؤنث ہے اور محبت کے معاملات میں بھی یہ اس کو مانا جاتا ہے، مگر یہ سیارہ دشمن کے گھر میں ہے، اس لیے آپ کو ہر طرح کے ایسے معاملات سے بچنا چاہیے جس سے عزت میں کوئی فرق آ سکے۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ یہ راہو ہے، تو راہو کنڈلی کے 11ویں گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اور 11واں گھر آپ کے بڑے بہن بھائیوں کا، آپ کے دوستوں کا، امیدوں خواہشوں کا ہے۔ اور راہو جو ہے یہ آپ کے دوست جو ہیں یہ آپ کو ورگ لا سکتے ہیں، آپ کو دھوکہ دے سکتے ہیں، اگر آپ رشتہ داروں سے، اپنا دوستوں سے بچ کے رہیں،
یہ راہو اس چیز کی نشاندہی کر رہا ہے۔ اور پھر بات کرتے ہیں سیارے مشتری کی ایک مرتبہ سے۔ سیارہ مشتری جو ہوتا ہے یہ 1 2 3 یعنی اس گھر سے اس گھر کو اپنی تیسری نظر سے دیکھ رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سیارہ مشتری جب آپ کا خرچ بڑھائے گا تو اس کے ساتھ ساتھ روپیہ بھی آئے گا، یعنی جتنا خرچ آئے گا اتنا روپیہ بھی آپ کے پاس ضرور آئے گا۔ اور پھر دیکھتے ہیں مشتری کی 5ویں نظر 1 2 3 4 5۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ آپ کے گھر اور پراپرٹی اور زمین مکان گاڑی وغیرہ میں بھی کوئی بہتری لا سکتا ہے اور ایسے معاملات آپ کے بہتر ہو سکتے ہیں۔ اب مشتری کی 4تھی نظر دیکھتے ہیں 1 2 3 4۔ تو 4تھی نظر کنڈلی کے تیسرے گھر پر پڑ رہی ہے، جو کہ رشتہ داروں اور چھوٹے چھوٹے سفروں میں آپ کا روپیہ نقصان ہو سکتا ہے، روپیے کے معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ اور پھر مشتری کی 7ویں نظر جو ہے یہ اس گھر پر پڑ رہی ہے، تو جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سیارہ آپ کو قرض دلا سکتا ہے، آپ قرض کے نیچے آ سکتے ہیں، آپ کی صحت جو ہے یہ خراب ہو سکتی ہے، یا پھر ایسا ہے کہ کوئی کورٹ کیس وغیرہ مقدمہ وغیرہ آپ کوئی کر سکتے ہیں۔ اس طرح کے معاملات یہ شو کرتا ہے۔ تو اسی طرح سیارہ زحل جو ہے یہ بھی کنڈلی کے 10ویں گھر میں بیٹھ کر آپ کے پہلے گھر کو 4تھی نظر سے دیکھ رہا ہے، تو جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 4تھا گھر یہ پہلا ہے۔ پہلا گھر آپ کے دماغ سے تعلق رکھتا ہے، آپ خود ہیں، جو کہ زحل آپ کو ذہنی طور پر تھوڑا سلو کر دے گا، آپ کے سمجھنے سوچنے کی قوت جو ہے اس کو سلو کر دے گا، یا آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ مجھے کیا فیصلہ کرنا چاہیے۔ اور اس سے ہٹ کر زحل اس گھر کو بھی دیکھ رہا ہے، جو کہ زمین پراپرٹی مکان کا ہے۔ تو زحل رجت میں بھی ہے، اس گھر کو 7ویں نظر سے دیکھ رہا ہے، تو اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کو زمین مکان پلاٹ گھر یا کسی بھی ایسے معاملے میں یہ بھی ٹینشن دے سکتا ہے۔ تو اسی طرح دوستو سیارے حرکت کرتے ہیں، اور اگر ہم بہت زیادہ تفصیل میں جائیں گے کہ جیسے یہ جو سیارے ہیں ایک دوسرے سے فاصلے بناتے ہیں، جس سے نظر تسلیس یعنی اچھی نظر بری نظر یہ بنتی ہے۔ اگر یہ ہم سب چیزوں کو لے کر چلیں گے، یا سیارہ ایک خانے میں بیٹھا ہوا ہے وہ اس کی پوری تفصیل کے اوپر جائیں گے تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ تو آپ کو شارٹ کٹ میں نے یہ بتایا ہے کہ یہ مہینے میں اس گھر میں سیارے رہیں گے اور یہ آپ کے ساتھ کریں گے۔ اور اس سے ہٹ کر بھی اگر آپ پوری تفصیل کے ساتھ یہ مہینہ کیسا رہے گا یہ جاننا بھی چاہتے ہیں، تو پھر ہم آپ کو یہ بھی تیار کر کے دے سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔